फैसलाबाद में महंगाई के खिलाफ रिक्शा ड्राइवर्स का भी एहतजाज। कुछ ने बिजली के बिल जला दिए तो कुछ ने फाड़ डाले। बोले बेजा टैक्सेस से हम 2 वक्त की रोटी से महरूम हो गए हैं। छोटा बड़ा ताजिर सब परेशान है। चिन्योर पे मोबाइल मार्केट के ताजिरों का भी शाहराह क़ायद आज़म पर एहतजाज। शहरी सिटी 41 से बात करते हुए आप दीदा हो गए। बोले गरीब का तो मुल्क ही नहीं रहा, अशराफिया का मुल्क है। 20,000 तनख्वाह है, 40,000 बिजली का बिल कहां से अदा करें। तीन बच्चे मजदूर बच्चे कसमें खुदा दी, 3 बच्चे चेयर पे चलते हैं, चेयरों पे चलते हैं। खुदा की कसम खाना खाने के लिए यहाँ बैठा रोजाना आता है खाने के लिए। बिजली की बढ़ती कीमत और बेजा टैक्सेस। डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद की मुकम्मल हड़ताल। वकला फट पड़े। सेक्रेटरी बार राना M.A. बाबर ने कहा हुकूमत ने गरीब आदमी से मुंह फेर लिया है, अब महंगाई पर चुप नहीं बैठेंगे। कमालिया बार की भी बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ हड़ताल। सदर बार मेहर फतेह शेर की निगरां हुकूमत पर तनकीद के निश्तर। आए रोज बढ़ती महंगाई से शहरी परेशान। बिजली के बढ़ते बिलों पर चीख उठे। महंगे पेट्रोल, महंगी बिजली और सुई गैस की बंदिश खवातीन के लिए वबाल जान। कहा हर गुजरते दिन के साथ महंगाई में इजाफा हो रहा है, किसी को गरीबों पर रहम नहीं आता। डोबा में बिजली के ज़ायद बिलों पर शहरियों के दिल जल गए हैं। गुलिस्तान कॉलोनी के मकीनों का पारा हाई। मर्द खवातीन सड़कों पर आ गए। बिजली के बिल अदा न करने का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद के पब्लिक सेक्रेटेरिएट न्यू नाजिमाबाद में नून लीगी रहनुमा चौधरी आबिद शेर अली की प्रेस कॉन्फ्रेंस। गरीब बस्तियों में सोलर पैनल लगाने का मुतालबा कर दिया। कहा 70% अफराद गुर्बत की चक्की में हैं, लोग कैसे बिल दें। गरीब लोगों को फ्री सोलर दिया जाए। मुतालबा किया बिलों से GST वापस लिया जाए। कैपेसिटी चार्जेस फिल फॉर बंद किए जाएंगे। दो पंखे चलाने वाले और एक मोटर चलाने वाले को 35,000 बिल आया। बाकी दूसरे बिल लगा ले 40,000 रुपए का बिल है। खाना पीना है, अपनी माँ बाप का इलाज करवाना है, कहां से देंगे वो पैसे। गरीब लोगों पे छुरी चलेगी। वापडा के मुलाजमीन है, सबसे बड़े तो डाकू और चोर ये हैं जो 42 दिनों का उन्होंने बिल भेजा। नहीं लोगों की हिम्मत रही, नहीं लोगों को हम अनरेस्ट से रोक सकते, सिविल वॉर से नहीं रोक सकेंगे आप। फिर ग्लोबल एक सिंह में बिजली के ज़ायद बिलों से परेशान शहरियों का एहतजाज। रियल एस्टेट इत्तेहाद एसोसिएशन भी इस्तीफा। शुरा के हुकूमत मुखालिफ नारे। बिजली की कीमत कम करके रिलीफ देने का मुतालबा। जंग में खादों की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा। काश्तकार परेशान। DAP की बोरी 900 रुपए इजाफे से 11,500, जबकि यूरिया की बोरी 300 रुपए इजाफे से 3412 रुपए हो गई। डीलर्स और काश्तकारों ने कंपनियों की जानिब से कीमतों में इजाफे के फैसले को मुस्तरद कर दिया। उधर चिन्योर में यूरिया का बहरान सर उठाने लगा। जमींदार बोले खाद न मिलने से धान की फसल मुतासर होने का खदशा है। महंगाई का सैलाब। प्राइस कंट्रोल कमेटी ने अशिया खुरोनोश की नई कीमतें जारी कर दी। चावल की कीमत में 20 रुपए का इजाफा, 300 से 320 रुपए किलो हो गया। चना सफेद 315, दाल चना 210, दाल मसूर 290, दाल मूंग 220 रुपए फी किलो हो गई। फैसलाबाद की यूटिलिटी स्टोर्स के खाली खाने सस्ते आटे चीनी के मुंतजिर। खवातीन परेशान। कहा महंगाई ने पहले ही जीना मुश्किल कर रखा है। यूटिलिटी स्टोर से सस्ता आटा चीनी मिलने की उम्मीद थी, अब वो भी खत्म होती जा रही है। उधर समुद्री के यूटिलिटी स्टोर्स पर भी आटा ना ही चीनी मुयसर, वीरानियां ही वीरानियां। जरावाड़ा वाक़े में बेगुनाह माजूर और नाबीना अफराद की गिरफ्तारी के खिलाफ फैसलाबाद में मुकम्मल हड़ताल। स्कूल, कॉलेजेस, दुकानों समेत तमाम तरह के कारोबार बंद। हड़ताल की कॉल ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने दी। वकला, ताजरों, ट्रांसपोर्टर्स, पंप्स मालिकान, प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने हड़ताल की।
کرسچن جوائنٹ ایکشن کمیٹی برائے سانحہ جناوالا کی پریس کانفرنس۔ فیصل آباد میں مسیحیوں کے جان و مال عبادت گاہوں کو تحفظ دینے کا مطالبہ۔ بشپ اندریاس رحمت کہتے ہیں گھروں کی تعمیر کے معاوضے کو 20 لاکھ سے بڑھا کر کم از کم 30 لاکھ بجلی کے بل معاف کیے جائیں۔ جنگ کے ڈسٹرکٹ ہسپتال کی سی ٹی اسکین مشین کا مرمتی کام جاری۔ مشین تیسرے روز بھی بن رہی، مریض نجی ہسپتالوں سے مہنگی سی ٹی اسکین کرانے پر مجبور۔ فیصل آباد الائڈ ہسپتال 2 کے 15 پرنٹر خراب، آن لائن سسٹم متاثر۔ ڈیوٹی پر موجود عملہ پہلے مریض کا کمپیوٹر میں اندراج اور بعد میں مینول طریقے سے پرچی دینے لگا۔ تاخیر سے پرچی ملنے پر مریض خوار ہونے لگے۔ فیصل آباد پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کی ترقیاتی کاموں میں عدم دلچسپی، 9 اینیز میں کروڑوں کے فنڈز خرچ نہ کیے جا سکے۔ پی ڈی ایم حکومت میں سیوریج، سولنگ، پی سی سی، سڑکوں، ترقیاتی اسکیموں کے لیے فنڈز جاری ہوئے تھے۔ جنگ میں نئے جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر، لاہور ہائی کورٹ کمپلیکس کے نقشے کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ ڈسٹرکٹ بار کا عدلیہ اور ضلع انتظامیہ کے تعاون پر اظہار تشکر۔ نئے جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کا عمل رواں سال ہی شروع کرنے کا فیصلہ۔ گاؤں اب چمکیں گے مہم، جنگ میں یو سی کی سطح پر 3 ملازمین رکھنے کا فیصلہ۔ لوڈر رکشا سمیت دیگر ضروری آلات خریدے جائیں گے۔ یونین کونسل کی سطح پر کمیٹیاں بھی تشکیل دے دی جائیں گی۔ ڈپٹی کمشنر نے 7 یوم کی ڈیڈ لائن دے دی۔ جنگ میں تریمو بیراج پر پانی کی لہریں بپھر گئیں، بہاؤ 71,000 کیوسک سے تجاوز۔ دریائے جہلم میں پانی آنے سے سطح مزید بلند ہونے کا اندیشہ۔ ادھر دریائے چناب میں چنیوٹ کے مقام پر پانی کی سطح میں معمولی اضافہ، 1,000 کیوسک بڑھ کر 20,000 کیوسک ہو گئی۔ دوبارہ ایک سنگھ کے طلباء کو تعلیمی اداروں میں جان کے لالے۔ محکمہ بلڈنگ کے مطابق 4 کالجز کی عمارتیں خستہ حال، کامرس کالج، گورنمنٹ ڈگری کالج، غوثیہ کالج کی عمارتیں ناقص قرار، کسی بھی وقت گرنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ طلباء اور والدین کا حکومت سے نئی بلڈنگ بنانے کا مطالبہ۔ جنگ میں خواتین کے انتخابات میں متناسب نمائندگی اور حلقہ بندیوں کے حوالے سے سنعزار میں سیمینار میں سوشل ایکٹیوسٹ مسز فرزانہ بلوچ، خالدہ راجہ، سماجی ورکر آصف منور شریک۔ شرکاء نے حلقہ بندیوں کو بڑھانے کے علاوہ خواتین کی نمائندگی بہتر کرنے پر زور دیا۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کے شعبہ آرٹ اینڈ ڈیزائن میں ٹیکسٹائل ڈیزائن کا ڈسپلے، طلباء نے شاندار پروجیکٹس پر کام کر کے پیش کیا۔ سپروائزرز تہمینہ افضل، فہیم طفیل اور دیگر اساتذہ نمائش کا دورہ کیا۔ دی اسمارٹ اسکول سینٹرل ریجن کی جانب سے دی سٹی اسکول چناب کیمپس فیصل آباد میں ٹیچرز ٹریننگ ورکشاپ، ٹریننگ میں 30 سے زائد اسکولز کے ڈائریکٹرز، پرنسپلز اور کوآرڈینیٹرز نے شرکت کی۔ جنگ میں شہید پولیس کانسٹیبل فیض اللہ کی 30ویں برسی، ایس پی انویسٹیگیشن رحمان قادر خان کی شہید کے گھر آمد، ورثاء سے ملاقات۔ اور فیصل آباد شہر کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، موسم خوشگوار ہو گیا، درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کی اگلے 24 گھنٹوں میں مزید بارش کی پیشن گوئی۔